अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ इसरार अहमद, अपने डिजिटल चैनल स्टार से मैं खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया कि आपने मेरा वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। इस भी रवायत आपसे गुजारिश करूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आपसे मैं गुजारिश कर करके थक चुका हूँ। अच्छा, कोई इतना मेहनत का काम भी नहीं है, आपने जस्ट लिंक पे क्लिक करना है और जाना है यूट्यूब चैनल पे, बेल आइकन को प्रेस करना है, साथ ही सब्सक्रिप्शन का बटन है वो अपनी जुबान है। इतना सा काम है, कोई पैसे लगते नहीं। खैर भाई, आप लोग की मर्जी। तो आज के हवाले से आपसे बात करूँ, 27 अप्रैल 2025 को आज हमारे डिस्ट्रिक्ट जालम वैली में एक अजीमुशान इज्तिमा हुआ। तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत जो है कॉन्फ्रेंस है यहाँ पे, उसमें हमारे पाकिस्तान भर से उलमा इकराम ने शिरकत की और हमारे डिस्ट्रिक्ट के जो जिस उलमा इकराम है उन्होंने भी इसमें भरपूर शिरकत की। अनफॉर्चुनेटली मैं एक चीज़ यहाँ पे अपने डिस्ट्रिक्ट जालम वैली के दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि जब भी हमारे डिस्ट्रिक्ट में कोई ऐसा प्रोग्राम हो तो आप अपने तकारीब को जो है ना थोड़ा बहुत तरतीब दीजिएगा, ताकि इस तरह की पुरनूर महफिल में हम सब लोगों की हाज़िरी हो और उसके बाद हम यहाँ से कुछ सीखें। देखिए जी, ये जो दीनी मकासद के लिए यहाँ पे जो भी यहाँ पे कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत की कॉन्फ्रेंस होती है या तहफ़्फ़ुज़ नामों से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ना यहाँ पे होती है कॉन्फ्रेंसेस, या शान अहले बैत के हवाले से होती है या शान सहाबा के हवाले से होती है, कोई भी इस तरह की कोई भी एक्टिविटी होती है तो प्लीज़ आप ऐसा किया करें कि इस डेट को ना अपने तकारीब को थोड़ा सा आगे पीछे कर लिया करें, आपसे गुजारिश है। मेरे आज भी कोई ऐसा ही हुआ कि मैं कोई 2-3 जगह पे और भी तकारीब थी, मुझे वहाँ जाना पड़ा, फिर वहाँ से यहाँ से वहाँ, और बहुत थका हूँ अभी इस वक्त। आप में शायद फ्रेश लग रहा हूँ और फ्रेश लगने के लिए मैंने अभी दोबारा शेव की किया ताकि मेरा चेहरा आपके सामने मुरझाया हुआ ना लगे। तो आज की जो बात थी वो हमारे तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के हवाले से थी। ये तहरीक इंशाअल्लाह चलती रहेगी ता क़यामत। और जैसे कि आपको पता है कि कादियानियत का फितना जो है वो बढ़ चढ़ कर जोर पकड़ रहा है, और ये जब से हमारे पास मोबाइल फ़ोन आया है हम लोग जो है इसको बजाय पॉजिटिवली यूज़ करने के लिए, अपनी नॉलेज को इम्प्रूव करने के लिए हम इससे डीमोटिवेट भी हो रहे हैं। तो मैं ख़ुद अपनी बात करूँ क्योंकि मैं ख़ुद कई जगह पे डीमोटिवेट हो जाता हूँ, लेकिन फिर कोशिश करता हूँ कि नहीं जी मैं कुछ बेहतर करूँ। सो आज का जो इज्तिमा था एक अजीमुशान इज्तिमा था, एक मेरे जो तवक्कुआत से बढ़ के था, क्योंकि रात को भी हम गए थे। जो हमारे कायद मरहूम हाजी मोहम्मद इसाक ताहिर साहब, उनके फर्जंद हमारे साथ थे मुबशर, हम रात को भी गए थे। एक बड़ा बेहतरीन इज्तिमा जो हमने सेटअप की थी, और हमारे जो इज्तिमा था वो हमारे तवक्कुआत से बढ़ के था। वो जो पब्लिक थी वो तवक्कुआत से बढ़ गई थी, जो हमने सेटअप किया था कि जी उससे ज़्यादा ही हुआ। एंड एक चीज़ मैं यहाँ पे शुक्रिया अदा करूँगा अपने पुलिस का, अपने डिस्ट्रिक्ट जालम वैली पुलिस का, सिटी थाना का स्पेशली, कि उन्होंने भरपूर इसमें अपना शिरकत की और भरपूर सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। एंड मैं शुक्रिया अदा करूँगा उन रज़ाकारों का जो इसमें शामिल थे, अपने रज़ाकाराना तौर पर अपने खिदमात सर अंजाम दे रहे थे तहफ़्फ़ुज़ तहरीक ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस पे, जिन्होंने बिला मुआवज़ा इसमें काम किया, जो रात से लेकर आज तक लगे रहे। एंड मैं यहाँ पे शुक्रिया अदा करूँगा अपनी सिविल सोसाइटी का, इनका शुक्रिया कि उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ तहरीक ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस को कामयाब बनाया। एंड मैं शुक्रिया अदा करूँगा तमाम उलमाए कराम का जो मेहमान थे हमारे पाकिस्तान भर से आए, उन सबको शुक्रिया कि यहाँ पे आकर हमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का दर्स दिया और हमें उनकी ज़िंदगी के बारे में बताया। और मैं शुक्रिया अदा करूँगा उन सब दोस्तों का जिनने शिरकत की यहाँ पे। मैं अपनी पुलिस की बात इसलिए बार बार करूँगा कि नज़्म व ज़ब्त मुझे पसंद है। हमेशा मैं कहता हूँ कि जितने भी तकारीब होते हैं, जितने भी कॉन्फ्रेंसेस होते हैं, जो भी होता है उसमें नज़्म व ज़ब्त जब तक ना हो, जब तक उसमें सुकून ना हो, तब तक वो वहाँ पे आप वो चीज़ सुन नहीं सकते, वो समझ नहीं सकते जिसके लिए वो आए हो। तो यहाँ पे जो मैंने देखा आज, वहाँ पे जो हमारे थे PDSP साहब थे असद मुग़ल साहब, वो मौजूद थे। जो हमारे सिटी थाना के SHO है चौधरी विल्सन चौहान साहब, वो मौजूद थे। उनके साथ कंवल साहब थे, उनके साथ जो है ना कदीर मुग़ल साहब थे, शहीन भाई थे, बहुत सारे दोस्त हैं। अगर मैं सबका नाम लूँगा तो लिस्ट लंबी हो जाएगी। एंड यहाँ पे जो मेरे पसंदीदा शख्सियत, मैं आपको एक चीज़ क्लियर बता दूँ ऑन एयर और सॉरी ऑन कैमरा, कि जमील अहमद जामी साहब इज़ नॉलेज हब। यार मैं कहता हूँ कि जमील अहमद जामी साहब जैसे नॉलेज हब इस्लाम के हवाले से, और मुझे जो सबसे अच्छी चीज़ लगती है जमील अहमद जामी साहब का तलफ़्फ़ुज़ है बहुत ही प्यारा। एक बार अगर हमसे बात करेंगे तो मैं कहूँगा कि यार ये बात दोबारा दोहराए, मैं दोबारा सुनूँ। उनके ज़ुबान में जो असर है वो मेरे दिल को बात है हमेशा। एंड अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे एक ये भी था कि इस प्रोग्राम की सदारत करनी थी, इस कॉन्फ्रेंस की सदारत करनी थी हमारे मौलाना प्रोफेसर अल्ताफ़ सिद्दीकी साहब ने, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो बीमार हैं, उनके लिए दुआ भी कीजिएगा। तो यहाँ पर सदारत की उनके साहबजादे रोज़ा रहमान सिद्दीकी साहब ने, और दुआ है जी कि अल्लाह ताला अल्ताफ़ सिद्दीकी साहब को कामिला सेहत अता फरमाए। एंड ये जो तहफ़्फ़ुज़ तहरीक ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस है,
یہاں پہ رکنی نہیں چاہیے. میں آزاد کشمیر کے لوگوں سے اس کو آپ نے ہمیشہ لے کے جانا ہے. لیکن ایک چیز یہ دیکھیے گا کہ آپ نے تحفظ ختم نبوت کی جو تحریک ہے وہ اپنی ذاتی مقاصد کے لیے استعمال مت کیجیے. اس کو کبھی بھی اپنی ذاتی مقاصد کے لیے استعمال مت کیجیے گا, کیونکہ یہ جو تحریک ہے یہ ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حرمت کے لیے ہے, ان کے تحریم کے لیے ہے, ان کے تقدس کے لیے ہوتا ہے کہ ہمیں دنیا کو بتانا ہوتا ہے کہ وی آر یونائٹیڈ. اینڈ آئی ریکویسٹ ٹو آل آف یو, میرے تمام مکتب فکر کے علماء کرام سے گزارش, جب بھی آپ کے ڈسٹرکٹ میں, ہمارے ڈسٹرکٹ میں اسپیشلی ایسا کوئی پروگرام ہوتا ہے تو آپ لوگ پلیز مہربانی کیا کریں کہ یکجاں ہوا کریں. یہاں پہ چھوڑ دیا کریں اپنے جو آپ کے فرقہ واریت ہے یا جو بھی وٹ ایور, اس کو چھوڑ دیا کریں. تحفظ تحریک ختم نبوت کے حوالے سے جب تک ہم ایک جان نہیں ہوں گے تو ہم کیسے قادیانیوں کو یہ پیغام دیں گے کہ ہم اکٹھے ہیں, ہم اکٹھے ہیں اور ہم متحد ہیں. ہمیں اس حوالے سے متحد ہونا چاہیے. باقی میں خود کسی جو ہے نا فرقے کو فالوور نہیں ہوں. میرے لیے سبھی قابل احترام ہیں جتنے بھی ہیں, میں سب کے پیچھے نماز پڑھتا ہوں. میں ہمیشہ میری کوشش بھی یہ ہوتی کہ ایک نماز ایک مسجد میں, دوسری نماز دوسری مسجد میں, تیسری نماز تیسری مسجد میں. تو نماز اللہ کی ہے, سب وہی قرآن وہی جو ہے نا درود سلام پڑھتے ہیں جو اور جو ہم سب پڑھتے ہیں, کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے. ایک چیز یہاں پہ جو مجھے پسند آئی, اس بار زیادہ تعداد نوجوانوں کی اس تحفظ تحریک ختم نبوت کانفرنس میں جو زیادہ تعداد تھی وہ نوجوانوں کی. اینڈ اس میں نوجوان جتنے ایکٹیو تھے مجھے بڑی خوشی ہوئی. مجھے اس چیز کو کہنے میں فخر محسوس ہو رہی ہے کہ پہلی بار میرے نوجوان اس محفل میں کھڑے تھے جس محفل میں نور برپا ہو رہی, جس محفل میں نور برس رہی تھی, جس محفل کی صدارت الطاف حسین صدیقی صاحب کے پاس ضرور تھی, مگر اس کی جو تمام جو ہے نا لوازمات تھے وہ اللہ کی طرف سے تھے. اور یہ ان کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک ان کی شان کے لیے ایک پروکار محفل تھی جس میں ہم سب نے حاضری دی. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری کو قبول منظور فرمائے. اور یہاں پہ جو شرکت کی ہمارے منسٹر ایجوکیشن آف آزاد کشمیر دیوان علی خان چغتائی صاحب نے, اور ان کے ساتھ پیر المدر لاک صاحب تھے. اینڈ انفارچونیٹلی میں ان کو فوٹیج نہیں لے پائی ہے, میں یہاں پہ کلیئر کر دوں کیونکہ میں اس ٹائم اویلیبل نہیں تھا, میں ایک چیلم میں تھا. اینڈ میں نے چیلم اٹینڈ کی, دین آئی بیک ٹو سٹی. اینڈ جب میں نے دیکھا وہ سب پروگرام جو ہے نا تحفظ ختم نبوت کانفرنس جو تھی وہ اختتام پذیر ہو چکی تھی. اینڈ انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ میں ہمیشہ کی طرح اس طرح کے پروگرامات میں حصہ لوں اور آپ لوگوں تک میں یہ بات پہنچاؤں. اور جس کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس کو آپ نے آگے تک پہنچانا ہے. اینڈ یہاں پہ جو بات ہو رہی تھی اس پروگرام میں, اس محفل میں, اس کانفرنس میں, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ناموں سے بات ہو رہی تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تقدس پہ بات ہو رہی تھی, آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ بات ہو رہی تھی. صرف اور صرف قادیانیت کو ایک پیغام دینا تھا کہ تم جھوٹے ہو, تم کذاب ہو, تم کافر ہو. سیدھی بات, قادیانی کو یہ پیغام دینا کہ تم کافر ہو, تمہارا اسلام کے ساتھ دور دور تک کوئی لگا دن. یہ آج کے ہمارے اس پرنور پروکار جو ہماری تحریک تحفظ نبوت کانفرنس تھی اس کا یہ پیغام تھا, اس کا یہ میسج تھا. اور یہاں پہ آج انفارچونیٹلی مجھے اس چیز میں لیٹ ہو گیا جانے میں. یہ بھی مجھے پتہ چلا کہ کوئی قادیانی وہاں پہ مسلمان ہو گیا, تو ان کو میری طرف سے اور میرے چاہنے والوں کی طرف سے, اس آرٹسٹ کی طرف سے بہت بہت مبارک ہو. اللہ کریم آپ کو اس راستے پہ چلائے جس راستے پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم سب کو تلقین کی ہے. تو میں گزارش کروں گا کہ میری ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہو کسی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا. بہت شکریہ, اللہ حافظ.